अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर सैयद शौकत अली बुखारी। लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे माह नवंबर 2022 में बुर्ज सरतान यानी कैंसर की फल्कियाती पोजीशन इल्म नजूम और इल्म फल्कियात के हिसाब से क्या होगी, और इस पोजीशन के असरात बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात की ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब कर सकते हैं। मगर मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा करें, क्योंकि हम अपनी वीडियो में आपके स्टार में जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसकी रेमेडी भी बताते हैं, उसके सदक़ात बताते हैं, उसका विर्द भी बताते हैं। कहीं हम दरमियान में, कहीं आखिर में, बहरहाल बताते ज़रूर हैं। इसलिए बराए करम वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा करें। तो चलते हैं मालूमात की तरफ। बुर्ज सरतान यानी कैंसर माह नवंबर 2022 में बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए मिले जुले असरात लाएगा। राहु और केतु के असर काम की जगह पर परेशानी का सबब बन सकते हैं। इस महीने बुर्ज सरतान वालों को एहतियात से काम करने की ज़रूरत होगी। माह नवंबर 2022 में बुर्ज सरतान वालों के लिए बैरून मुल्क सफ़र के इम्कानात रोशन होंगे। आपको चाहिए कि इस दौरान बैरून मुल्क जाने की कोशिशें करें और इंशाअल्लाह आप कामयाब होंगे। इस माह आपके अखराजात अरूज पर होंगे। वैसे भी बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात सखी और रहम दिल होते हैं, मगर आपको अपने अखराजात कंट्रोल करने की ज़रूरत होगी। इस माह नवंबर में आपकी माली पोजीशन बेहतर होगी, मगर फजूल खर्च आपके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। इस माह आप पर ख़ानदानी दबाव की वजह से आप परेशान हो सकते हैं, मगर इस माह किस्मत आपका साथ देगी और आप हर परेशानी से बआसानी निकलने में कामयाब होंगे। माह नवंबर 2022 में बुर्ज सरतान वालों को अपने कैरियर के हवाले से मोहतात रहने की ज़रूरत होगी, क्योंकि राहु आपके ज़ायचे के 10वें घर में है और इस पर सय्यारा शम्स के असरात भी हैं। इस वजह से आपको काम की जगह पर परेशानी लाहक हो सकती है। इम्कान है आप किसी से लड़ सकते हैं, किसी से फजूल बहस हो सकती है। आपको चाहिए फजूल बहस व तकरार से परहेज़ करें और दरगुजर की पॉलिसी पर अमल पैरा हूँ। ताहम आपके सीनियर आपका साथ देंगे, आपके हक़ में बात करेंगे। सय्यारा मुश्तरी जो आपके ज़ायचे के 6ठे घर का मालिक है, जो 9वें घर में बराजमा है, इस वजह से आपकी कोशिश के मुताबिक आपके काम में बेहतरी आएगी। मुलाजमत पेशा ख़वातीन और हज़रात का तबादला भी हो सकता है। ऐसे कैंसर अफराद जो हसूल रोज़गार के लिए कोशां थे, वो इस महीने नवंबर 2022 में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात जो कारोबार करते हैं, शुरू माह से ही उतार चढ़ाव का शिकार होंगे, क्योंकि आपके ज़ायचे के 7वें घर का मालिक सय्यारा ज़ोहल आपके 7वें घर में ही मौजूद है, जिससे आपके रुपए पैसे के मामलात में उतार चढ़ाव आ सकता है। कारोबारी मामलात में आपकी ईमानदारी काबिल ज़िक्र है, मगर साथ साथ अपने गुस्से को कंट्रोल करें जो आपको कामयाबी से हमकिनार करे। आप बाज़ औक़ात जज्बातीपन का शिकार होते हैं, बेहतर है अपने जज्बात को कंट्रोल में रखा करें। इस माह सय्यारा मुश्तरी किस्मत के घर में मौजूदगी आपको सही फ़ैसले करने के काबिल बनाएगी। आप अब अपने कैरियर के हवाले से, अपने कारोबार के हवाले से, अपने रोज़गार के हवाले से सही और मुस्बत फ़ैसले कर पाएंगे। आपके 9वें घर में मुश्तरी की मौजूदगी और 10वें घर में सय्यारा अतारत की वजह से आपके माली मामलात मजबूत होंगे। आपकी आमदनी में इजाफ़ा होगा। इस माह कोशिश करें बचत करने की अहमियत को समझें, क्योंकि आने वाला वक्त
آنے والے وقت میں اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والوں کو اس ماہ اپنی صحت پر خاص توجہ دینا ہوگی۔ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر میں مریخ اور 10ویں گھر میں راہو اور 7ویں گھر میں زحل کی موجودگی اور چوتھے گھر میں 6 سیاروں کا اثر صحت میں مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ آپ کو چاہیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، چھوٹی موٹی بیماری کا بر وقت علاج کرائیں، صحت کے حوالے سے کوئی لاپرواہی نہ کریں، نہیں تو آپ کو بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات کے لیے ماہ نومبر کے پہلے 15 دن محبت اور ازدواجی معاملات اور کاروباری شراکت داری کے معاملات الجھن کا شکار رہیں گے۔ آپ کی لو لائف اور ازدواجی زندگی میں لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں، ناراضگی ہو سکتی ہے۔ 15 نومبر کے بعد سیارہ عطارد اور سیارہ زہرہ کی وجہ سے آپ کے ازدواجی اور محبت کے معاملات میں بہتری آئے گی۔ ازدواجی اور لو کے معاملات بہتر سے بہتر ہوں گے، آپ کی کاروباری شراکت داری بہتر ہوگی، مگر برج سرطان سے تعلق رکھنے والوں سے عرض کرتا چلوں کہ اپنے ازدواجی اور محبت کے معاملات میں جذباتی پن نہ کیا کریں، اپنے جذبات کو کنٹرول کریں، غصہ نہ کریں، ماحول کو خوشگوار کرنے کی کوشش کیا کریں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے افراد کی ماہ نومبر 2022 میں عزیز و اقارب اور دوست و احباب سے تعلق اچھے رہیں گے، مگر آپ کا زیادہ خرچ خاندان یا دوست احباب پر ہوگا، مگر اس کے باوجود آپ کے اپنے خاندان اور دوست احباب سے اختلافات ہو سکتے ہیں اور خاندانی بد امنی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ کوشش کریں آپ بحث و تکرار سے خود کو دور رکھیں، کسی کے معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ ماہ نومبر میں آپ کو اپنے بہن بھائیوں سے کافی مدد مل سکتی ہے، جس سے آپ اپنے بہت سے مسئلے حل کر سکتے ہیں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے اس ماہ زیادہ سفر کر سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے دوران سفر احتیاط کریں، خاص طور پر ڈرائیونگ کرتے ہوئے یا پھر روڈ پہ چلتے ہوئے احتیاط کریں۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے طلباء و طالبات کو اپنی تعلیم پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہوگی اور یہی محنت آنے والے دنوں میں آپ کے کام آئے گی۔ برج سرطان سے تعلق رکھنے والے عرصہ دراز سے نشیب و فراز دیکھتے آئے ہیں، مگر اب ان کو چاہیے اپنے کیریئر کو مضبوط کرنے کے لیے صحیح فیصلے کریں۔ آپ کو چاہیے ماہ اکتوبر میں چینی، چاول یا پھر دودھ کا حسب توفیق صدقہ دیں اور زیادہ سے زیادہ ہمیشہ، یعنی ماہ نومبر میں نہیں، ہمیشہ اپنے ورد خاص یعنی یا حسیبو یا جبارو یا سمیوں کا ورد کریں تاکہ آپ کی پریشانیاں دور ہوں، آپ اپنی زندگی صحیح طریقے سے گزار سکیں۔ تو جناب یہ تھیں برج سرطان سے متعلق ماہ نومبر 2022 کی چیدہ معلومات جو ہم نے آپ کے گوش گزار کیں۔ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ ہمیں واٹس ایپ پر میسیج کر سکتے ہیں یا پھر کمنٹس باکس میں میسیج کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ہم رپلائی ضرور دیں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مگر جاتے جاتے میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے، میری نئے آنے والے خواتین و حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل لائف اینڈ ایسٹرالوجی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔